वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के मुस्लिम ममालिक के सरबराहान से राब्ते, ईरानी सदर से टेलीफोनिक राब्ता, ईद की मुबारकबाद दी। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनई के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार भी किया। वज़ीर आज़म का अमीर कतर से टेलीफोनिक राब्ता, ईद की मुबारकबाद दी। पाक भारत कशीदगी कम कराने में कतर के तामीरी किरदार को सराहा। दोनों रहनुमाओं का तिजारत और सरमायाकारी को बढ़ाने की ख्वाहिश का इजहार। वज़ीर आज़म का मलेशियन अब मनसब से टेलीफोनिक राब्ता, दोनों रहनुमाओं ने एक दूसरे को ईद उल अज़हा की मुबारकबाद दी। पाकिस्तान और मलेशिया के दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने के अज़म का यादा। तिजारत, सरमायाकारी, सकाफ़त के शुबों में ताउन को वसअत देने पर इत्तफ़ाक़। वज़ीर आज़म का ताजिक सदर से भी टेलीफोनिक राब्ता, ईद की मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म का अज़रबैजान के सदर से भी टेलीफोनिक राब्ता, दोनों रहनुमाओं ने एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म का कुवैत के वली अहद से टेलीफोनिक राब्ता, ईद की मुबारकबाद दी। दोनों रहनुमाओं ने उम्मत मुस्लिमा की सलामती और खुशहाली के लिए दुआ की। वज़ीर आज़म का मिस्र के सदर से टेलीफोनिक राब्ता, ईद की मुबारकबाद दी। मिस्र के सदर ने पाकिस्तानी अवाम के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। जनूबी एशिया में अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। वज़ीर आज़म का उर्दन के बादशाह से भी राब्ता, ईद की मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म का उज़्बेक सदर से भी टेलीफोनिक राब्ता, ईद की मुबारकबाद दी। भारतीय वज़ीर आज़म का रवैया मुसलसल धमकियामेज़ है। भारत पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहा है। पानी रोकना खुली जारियत होगी। भारत से तमाम मामलात पर बातचीत के लिए तैयार है। भारत दुनिया के सामने मुसलसल झूठ बोल रहा है। भारत को तैयारे गिराने का इतराफ़ करने में 1 माह का वक्त लगा। कशीदगी के खात्मे के लिए सदर ट्रंप ने हम किरदार अदा किया। बिलावल भुट्टो की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलविस है। भारतीय नेवल ऑफिसर कुलभूषण यादव को बलोचिस्तान से गिरफ्तार किया गया। पाकिस्तानी सफारती वफ्द के सरबराह बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस। पानी की फराहमी बंद करना एटमी आबी जंग की बुनियाद रखने के मुतरादिफ है। पानी की तरसील रोकना हमारे लिए ऐलान जंग के बराबर होगा। ये बात किसी इश्तिहाल या जज्बात में नहीं कह रहे, ना ही इस बात में कोई खुशी पोशीदा है। हमारी ये बात एक हकीकत पर मबनी संजीदा मौक़िफ़ है। पाकिस्तान सफारती वफ्द के सरबराह बिलावल भुट्टो का मिडल ईस्ट इंस्टीट्यूट से खिताब। अमेरिका का दौरा मुकम्मल करने के बाद पाकिस्तानी सफारती वफ्द बरतानिया पहुँच गया। पानी जिंदगी और मौत का मामला है। पीछे नहीं हटेंगे। पानी की वजह से बर्र सगीर में एक और जंग हो सकती है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि हिंदुस्तान दोबारा मुज़ाकरात की मेज़ पर आए। पाकिस्तान सफारती वफ्द के रुकन खुर्रम दस्तगीर की मीडिया से गुफ्तगू। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का LOC का दौरा। अगले मोर्चों पर तैनात फौजी जवानों के साथ ईद मनाई। ईद की नमाज में मुल्क की सलामती और शोहदा के लिए खुसूसी दुआएं। दिफाए वतन के लिए जाने कुर्बान करने वाले शोहदा को खिराज अकीदत पेश। फील्ड मार्शल ने मार्का हक ऑपरेशन बुनियाद मरसूस के दौरान फॉर्मेशन की मिसाली कारकर्दगी को सराहा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने अपने खिताब में कहा कि पाक फौज किसी भी जारियत को मौसर अंदाज में रोकने और शिकस्त देने के लिए तैयार। अफवाज के जवानों ने पाकिस्तानी शहरियों, खवातीन, बच्चों की शहादत का भरपूर बदला लिया। मार्का हक के शोहदा और गाजियों को सलाम पेश करते हैं। भारत के गैर कानूनी कब्जे के खिलाफ कश्मीरियों की उसूली हिमायत जारी रखेंगे। मसला कश्मीर अवाम की अमंगो और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए। फील्ड मार्शल ने अफसरान और जवानों के बुलंद हौसले और ऑपरेशनल तैयारियों, दिफाए वतन के अज़म को सराहा। मुसल्लह अफ़वाज की जंगी तैयारी पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। बड़ी ईद की बड़ी खुशियां, कुर्बानी, एहसार, गिले शिकवे बुलाने का दिन। नमाज ईद के छोटे बड़े इज्तिमात मुल्क की तरक्की, खुशहाली, अमन, उम्मत मुस्लिमा का इत्तेहाद, मजलूम कश्मीरी और फ़लस्तीनियों के लिए खुसूसी दुआएं, एक दूसरे को गले मिलकर मुबारकबादें। नमाज ईद की अदायगी के बाद सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी करते हुए जानवरों की कुर्बानी जारी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी को टेलीफोन, ईद उल अज़हा की मुबारकबाद दी। सदर ज़रदारी ने वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया, उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। दोनों रहनुमाओं के दरमियान मजमूई सियासी सूरत हाल और मुख्तलिफ मुल्की उमूर पर भी गुफ्तगू हुई।
صدر مملکت آصف علی زرداری سے پاکستان میں مختلف ممالک کے سفارتکاروں کی ملاقات۔ صدر مملکت اور دوست ممالک کے سفارتکاروں کے مابین عید الاضحیٰ کی مبارکباد کا تبادلہ۔ صدر مملکت نے عید کے موقع پر ایوان صدر آمد اور خوشیوں میں شریک ہونے پر سفارتکاروں کا شکریہ ادا کیا۔ پیپلز پارٹی سے تعلق رکھنے والے ارکان قومی اسمبلی اور سینیٹر بھی موجود تھے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا ترک وزیر خارجہ خاقان فیدان سے ٹیلی فونک رابطہ۔ دونوں رہنماؤں نے ایک دوسرے کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد دی۔ فلسطینی و کشمیری عوام سمیت پوری امت مسلمہ کی سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا مصری ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ۔ دونوں رہنماؤں نے ایک دوسرے کو عید کی مبارکباد دی۔ رہنماؤں نے فلسطینی عوام کے ساتھ پوری امت کے لیے سلامتی کی دعا کی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا عید پر ہیڈ کوارٹرز ایف سی کے پی وانا کا دورہ۔ مغربی سرحد پر تعینات فوجی جوانوں کے ساتھ عید منائی۔ وزیر داخلہ نے یادگار شہداء پر پھول رکھے، سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے جوانوں کے ساتھ عید کی نماز ادا کی اور ملک میں امن، استحکام و خوشحالی کے لیے خصوصی دعا کی۔ عید کا پہلا روز ختم، دوسرے روز کا پلان فائنل۔ کل کے مہمان آج بنیں گے میزبان، رشتہ داروں دوستوں کی محفلیں سجیں گی، دعوتوں اور کھابوں کا دور چلے گا۔ مٹن بریانی، بیف پلاؤ، مزیدار پکوانوں سے تواضع ہوگی۔ خواتین کچن کا محاذ سنبھالیں گی، گوشت ضرور کھائیں مگر احتیاط برتیں، ڈاکٹرز کا مشورہ۔ صاف ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت صفائی مہم جاری۔ 1,30,000 اہلکار اور 30 ارب کی مشینری مصروف عمل۔ سیف سٹی کیمروں سے نگرانی کی جا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ایکس پر پیغام۔ علائشیں بروقت اٹھانے اور صفائی ستھرائی یقینی بنانے کے لیے پہلی بار سیف سٹی کیمروں اور ڈرون سے بھی مدد لی جائے گی۔ گلی محلے، چوک چرواہے، سڑکیں اور بازار صاف نظر آئیں۔ علائشیں اٹھانے کے ساتھ سڑکوں کو دھونے اور عرق گلاب کا چھڑکاؤ کرنے کی بھی ہدایت۔ پورے پنجاب میں آپریشن کلین اب جاری ہے۔ یو سی سطح پر پہلی بار ڈسپوزیبل بیگ فراہم کیے گئے ہیں۔ علائشوں کو ٹکانے لگانے کے لیے عملہ متحرک ہے۔ گلی محلوں، بازاروں سے علائشیں اٹھائی جا رہی ہیں۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کی میڈیا ٹاک، کہا کہ سیف سٹی کے کیمروں کی مدد سے موجودہ علائشوں کی نشاندہی کی جا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عید صفائی آپریشن کے حوالے سے کنٹرول روم سے منسلک ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے ہدایات دی گئی ہیں، شہریوں کو کسی قسم کی پریشانی نہ ہو۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں گرمی کی شدت برقرار۔ اندرون سندھ و بلوچستان میں سورج آگ برساتا رہا۔ سبی میں پارہ 50 ڈگری کو چھو گیا، دادو 49، نوابشاہ 48 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ بھاولپور 46، لاہور، پشاور 42، اسلام آباد 41، کوئٹہ 38، کراچی میں 36 ڈگری رہا۔ پشاور اور اسلام آباد میں شدید گرمی کے بعد موسم کی انگڑائی، پشاور میں بارش، گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ اسلام آباد میں تیز ہواؤں کا راج، مختلف علاقوں میں بارش۔ غزہ میں عید الاضحیٰ پر بھی اسرائیل کی بمباری۔ اسرائیلی حملوں میں مزید 42 فلسطینی شہید، جھڑپوں میں 4 اسرائیلی فوجی ہلاک، 1 زخمی۔ امریکی حمایت یافتہ تنظیم کے امدادی مراکز بند۔ امدادی مراکز 1 سے 2 روز بند رہیں گے۔ امدادی مراکز پر حملوں میں 110 شہادتیں ہو چکی۔